अस्सलाम वालेकुम। आप सबके इंतज़ार का बहुत बहुत शुक्रिया। हमने बातचीत शुरू करनी थी स्कूलिंग के बारे में। जो माएँ अपने बच्चों के लिए स्कूलिंग प्लान कर रही हैं, स्टार्ट करना चाह रही हैं, उनके लिए कुछ तजुर्बाती मशवरे हैं। मम्मीज़ अपने बच्चे के स्कूल के लिए बेहद टची होती हैं, रिसर्च करती हैं, भाग-दौड़ करती हैं। कुछ स्कूल्स में फ़जर से लाइन में भी खड़ी होती हैं एडमिशन फ़ॉर्म्स लेने के लिए, और इन तमाम बातों पे बहुत ज़्यादा गहरी नज़र रखती हैं। कुछ बातें ऐसी हैं जिनको हमें नज़रअंदाज नहीं करना है। एक तो ये कि आप अपने बच्चे के लिए जब एडमिशन रिक्वायर्ड है, तो उस वक़्त आप ये भी प्लान कर लें कि आपको कुछ अरसे के बाद एक और एडमिशन की ज़रूरत भी पड़ सकती है। प्राइवेट स्कूल का फ़ैसला हमें बहुत सोच समझ कर करना पड़ता है। इसलिए किसी एक बच्चे को फ़ोकस पे ना रखें। मियाँ-बीवी इस बात को बैठकर सुलझा लें कि किस तरह वो अपनी मीन्स में रह के अपने अखराजात के साथ 2 या 3 या 1 बच्चे की स्कूलिंग को अफ़ोर्ड करेंगे। अ, ये सब बातें यकीनन आप लोग एडमिशन से पहले डिस्कस कर ही चुके होंगे। अब कुछ ऐसी मोटी-मोटी बातों पर ध्यान दे लेते हैं। जैसे कि हमारे यहाँ स्कूल की कैटेगरी में अगर आप अगर आप कैटेगरी को कैटेगराइज़ करना चाहें, तो फ़ीस के हिसाब से ऐसे ले लें कि आसान अल्फाज में एक स्कूल में जिनकी फ़ीस 10,000 के अंदर-अंदर है, जिसमें चंद कॉन्वेंट स्कूल्स भी शामिल हैं जो कि बेहतरीन हैं, मगर वहाँ एडमिशन के लिए आपको बहुत सारी चीज़ों को देखना होता है और बहुत सारी तैयारी करनी होती है। तो रिगार्डिंग फ़ीस तो आपको मालूम ही होगा कि स्कूल्स की एडमिशन फ़ीस, सिक्योरिटी डिपॉज़िट, एनुअल चार्जेस, कोर्स चार्जेस, सिलेबस, स्पोर्ट्स और अम, कंप्यूटर फ़ीस वगैरह, ये सब चीज़ें मिला के आप तकरीबन 50 टू 60,000 आपके का खर्चा आपका बैठ सकता है। ये बिल्कुल इम्पॉर्टेंट पेमेंट्स होती हैं जो आपको जो एक स्कूल आपसे रिक्वायर करता है। इसके अलावा इस भी अप जो स्कूल्स हैं वो अपने हिसाब से फ़ीस स्ट्रक्चर में कुछ रद्द-बदल कर सकते हैं और कर लेते हैं। अच्छा, ये फ़ीस स्ट्रक्चर हमारे यहाँ कोविड से पहले का है। इस आजकल 1 साल से क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं, तो बहुत सारे स्कूल्स ने अपने फ़ीस स्ट्रक्चर को रिवाइव भी किया है। काफ़ी स्कूल्स ने बहुत अच्छी-अच्छी ऑफ़र्स भी दी हैं जिसमें एनुअल एग्ज़ेम्प्ट हो जाता है, या एडमिशन या सिक्योरिटी, इस तरह की चीज़ें वो पेरेंट्स को ऑफ़र कर रहे हैं। इस सेशन में आज हम बात कर लेते हैं स्पेशली कॉन्वेंट स्कूल्स पर। अच्छा, वैसे तो बहुत सारे सिस्टम्स हमारे यहाँ हैं, लेकिन बाकी चीज़ों पे हम बाद में किसी और सेशन में बात करते हैं। मिशनरी स्कूल्स या कॉन्वेंट स्कूल्स के बारे में रिसर्च तो आप कर ही चुके होंगे। कराची में कौन-कौन सी बेस्ट ऑप्शंस आपके पास हैं। बस ये बात समझ लीजिए कि यहाँ पर एक लिमिटेड सीट्स हैं और अनलिमिटेड कैंडिडेट्स हैं। इन स्कूल्स के बारे में हम देखते हैं कि हम कि क्या परसेप्शन है। 2.5 साल की उम्र से आप अपने बच्चे को तैयार करते हैं फॉर क्लास 1। 6 साल में आपके बच्चे ने ग्रेड 1 में अब तैयार होना है, और इस चीज़ के लिए आपको जिन पेरेंट्स ने ये चीज़ें एक्सपीरियंस की हैं, उनको इस स्ट्रगल का बहुत अच्छे से अंदाज़ा होगा कि ये कोई आसान काम नहीं है। ट्रायंगल में ये काम होता है, स्कूल, चाइल्ड और पेरेंट। शदीद मेहनत के बाद बच्चे को 3 साल आप प्रिपेयर करवाते हैं ताकि वो एलिजिबल हो जाए फॉर ग्रेड 1 टेस्ट। तो इस अरसे में एक छोटे से बच्चे पर आप अपना फुल फोकस रखते हैं, पूरा ज़ोर लगाते हैं। अ, तो कोशिश ये कीजिए कि बच्चे को सिर्फ एक रट्टू तोता ना बनाएं आप, बल्कि उसकी इंटेलिजेंस पे भी भरपूर काम करें। अ, जब आप इन दोनों चीज़ों पे काम करते हैं तो कॉन्फिडेंस लेवल खुद ही हाई हो जाता है। साथ साथ बच्चे की हेल्थ पर भी आपने इतना ही वर्क करना होता है, क्योंकि आप बहुत छोटी सी उम्र में बच्चे पर बोझ डाल देते हैं, तो इस मेहनत को उस छोटे से बच्चे के लिए आसान ना समझें। जब ये बात की जाती है कि इन स्कूल्स में
کریم چلی جاتی ہے تو یہ بات ایک طرح سے صحیح ہی ہے، کیونکہ ان اسکولس کا بہترین بڑا اسٹرانگ جو ٹیسٹ سسٹم ہے وہ بیسٹ بچوں کو سلیکٹ کر لیتا ہے، اس لیے یہ پیرنٹس میں خیال ہوتا ہے کہ بھئی آدھی کریم تو ان اسکولس کا حصہ بن جاتی ہے۔ لیکن اور کیا جن بچوں کے ایڈمیشنز نہیں ہوتے یا کہیں اور ہم سوچ رہے ہیں، اس کے لیے ہم ایک الگ سیشن میں بات کریں گے۔ اچھا، اس ٹیسٹ کی تیاری کے لیے آپ بہترین پریپریشن سینٹر کا انتخاب کرتے ہیں۔ آج کل بے تحاشا اسکول جو ہیں وہ پریپیئر کرواتے ہیں فور ٹیسٹ، وہ گریڈ 1 ٹیسٹ، اور یہ تمام اسکولس بے انتہا اچھا کام کر رہے ہیں، کیونکہ ان سینٹرز کی یا ان اسکولس کی یا ان مونٹسریز کی کامیابی بھی جب ہی ہے جب ان کا اسٹوڈنٹ کوالیفائی کر رہے کسی ایسے اسکولس میں جس کے لیے پیرنٹس بہت بھاگ دوڑ کر رہے ہیں۔ تو آپ جب بھی آپ پریپریشن سینٹر کی چوائس پر آئیں تو بہت دھیان رکھیں اور بہترین انتخاب کیجیے۔ اچھا، کیونکہ ان کانوینٹ اسکولس میں ڈسپلن ایشوز ہوتے ہیں، اس لیے بچوں کے لیے سیٹل ہونا تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے۔ جہاں سے بھی آپ اپنے بچوں کو 3 ساڑھے 3 سال پریپیئر کروا رہے ہوتے ہیں، وہاں پہ ان ساری چیزوں کو بھی ذہن میں رکھا جاتا ہے اور بچوں کو اس چیز کے لیے بھی پہلے سے پریپیئر کیا جاتا ہے۔ آہستہ آہستہ بچوں کو یہ ہمیں مشکل لگتا ہے، لیکن آہستہ آہستہ وہ عادی ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ ان اسکولس کے اسٹوڈنٹس میں ایک خاص طرح کا ایٹیٹیوڈ ڈیولپ ہو جاتا ہے تو ایسی غلط بات بھی نہیں ہے، کوئی مذائقہ بھی نہیں ہے۔ یہ سمجھیں کہ بس جب خدا حسن دیتا ہے تو نزاکت آ ہی جاتی ہے۔ خیر، نو ڈاؤٹ کہ ان اسکولس نے بڑے بڑے نام پیدا کیے ہیں۔ یہ بات درست ہے کہ یہ تمام ایسے کانوینٹ اسکولس سبقت لے جانے کے لیے بہت محنت کر رہے ہیں۔ وہ بہترین مہنگے ترین آپ یہ کہہ لیں آسان الفاظ میں جو پرائیویٹ اسکولس ہیں ان کے ساتھ کمپیٹ کرنے کے لیے اپنے کریکولم کو بھی بار بار ریوائو کر رہے ہیں، ایڈوانس کر رہے ہیں، اور اسی لیے آج تک ان تمام اسکولس کی جو اسٹیبلٹی ہے اس کو کوئی ہلا نہیں سکا ہے۔ اچھا، اس طرح کے ایک مشنری اسکول، کانوینٹ اسکول جو ہیں وہ بہترین تعلیم میں ایک مناسب آمدنی والے والدین کے لیے بیسٹ چوائس ہیں۔ اچھا، یہ اسکولس کیونکہ ہمارے کافی فاصلے پر موجود ہیں، انٹیریئر کراچی انٹیریئر علاقہ جو باقاعدہ شہر کہلاتا ہے ان جگہوں پر ہیں یا کلفٹن سائٹ پر ہیں، تو موسٹلی پیرنٹس جو ہوتے ہیں وہ ڈسٹینس کو دھیان میں رکھتے ہوئے اس کو کافی میٹر کرتے ہیں۔ میری ذاتی رائے آپ سے یہ ہے کہ یہ ایک وسیع العریض شہر ہے اور آپ ایک شہر کے باسی ہیں، تو آپ اس معاملے کو مسئلہ نہ بنائیں۔ آپ کو یہ لگتا ہے کہ آپ کا بچہ بھی چھوٹا ہے تو وہ چھوٹا بچہ 1-2 سال میں ماشاءاللہ کافی میچور ہو جائے گا، اور آپ کو یہ چیز کچھ میٹر اس وقت نہیں لگے گی کہ آپ بچہ کتنا ڈسٹینس پہ اسکول جا رہا ہے یا کتنا کور ہو رہا ہے۔ تو بہتر ہے کہ پیرنٹس اس چیز کو اچھے سے دیکھیں۔ یہ ساری باتیں میں آپ کو اپنے پرسنل ایکسپیرینس کے ساتھ بتا رہی ہوں، ایک طویل ایکسپیرینس ہے میرا اسکولنگ کے ساتھ۔ انشاءاللہ اس پہ پھر کبھی بات کریں گے۔ تو آج ہم نے کچھ چیزیں جو تھیں وہ کانوینٹ کے بارے میں ڈسکس کی ہیں۔ اگر آپ کچھ اور سوالات کے جوابات ڈھونڈنا چاہتے ہیں، کچھ پوچھنا چاہتے ہیں تو مجھے کانٹیکٹ کیجیے، مجھ سے پرسنلی بھی آپ پوچھ سکتے ہیں۔ میں آپ کو انشاءاللہ اس کے اپنے حساب سے اپنے تجربے کے حساب سے بہترین جواب دینے کی کوشش کروں گی۔ کسی اسکول کے بارے میں آپ کو پرسنلی کچھ گائیڈ لائن چاہیے، کوئی پرٹیکولر اسپیسیفک اسکول کے بارے میں، تو بھی میں آپ کی الجھن کو سلجھانے میں مدد دے سکتی ہوں۔ تو اگلے سیشن میں دیکھتے ہیں ہم کس سسٹم کے اوپر بات کرتے ہیں۔
اور ہماری جتنی بھی آپ سے بات چیت رہے گی وہ بچہ اور بچے کی تعلیم انہی چیزوں کی غرض ہوگی. انشاء اللہ تعالیٰ تو ملتے ہیں پھر اگلی ملاقات میں. اللہ نے کے بعد.